आज अस्पताल में बहुत रश लगा हुआ था। मैं जल्दी से अपनी सीट संभाल कर सबका मुआयना करने में मसरूफ हो गई थी। अभी मैंने चंद मरीज देखे थे कि अंग्रेज आदमी मेरे पास आया और मुझे अपने घर चलने का कहने लगा। ये आदमी पिछले कुछ माह से मुसलसल एक दो दिन के वक्फे से मेरे पास आता था और मुझे अपने घर ले जाना चाहता था, क्योंकि उसकी माँ बहुत ज्यादा बीमार थी और सफर नहीं कर सकती थी। वैसे तो अस्पताल में बूढ़े मरीज भी आते रहते थे, मगर उस आदमी के पास पैसा ही इतना था कि वो अपनी माँ को तकलीफ देने की बजाय डॉक्टर घर बुलवा लेता था। मैं भी पैसे लेकर चली जाती थी। वैसे तो वो मेरे लिए गाड़ी भेज देता था, मगर जब कभी उसकी माँ की तबीयत ज्यादा खराब होती तब वो खुद चला आता, क्योंकि तब वो कुछ देर का इंतजार भी बर्दाश्त नहीं करता था। मैंने उसे देखकर जल्दी जल्दी मरीज निपटाने की कोशिश की, मगर वो जल्दबाजी मचाने लगा। मैं उसके गुस्से होने से पहले ही उठ खड़ी हुई और उस अफरा तफरी में मुझे ये बात भूल गई कि आज मेरा शोहर पाकिस्तान से वापस लंदन आ रहा था और उसने मुझे खुद ही अस्पताल से पिक करना था। मैं उस आदमी को इनकार नहीं करना चाहती थी, क्योंकि वो मुझे इस काम के लिए अच्छे खासे पैसे देता था। अगर इनकार कर देती तो वो दोबारा मुझे कभी लेने ना आता। इसलिए मैं उस आदमी के साथ अस्पताल से निकलकर गाड़ी में बैठ गई। जब मैं उसके घर पहुंची तो उसकी माँ की तबीयत बहुत ज्यादा खराब ना थी। मैंने गहरा सांस भरा। पैसा और पेशा दोनों ही मेरी मजबूरी थे, जिसकी वजह से मैं उस आदमी को कुछ कह नहीं पाई थी। वरना मुझे शदीद गुस्सा आया था कि मैं अस्पताल में इतने मरीज छोड़कर भागी चली आई थी और उसकी माँ घर में सुकून से पड़ी हुई थी। मैंने अपने गुस्से पर काबू पाकर उस औरत का मुआयना किया और दवाएं चेक करने लगी। साथ साथ में उस आदमी को जरूरी हिदायत भी देती जा रही थी, जो उस वक्त अपनी माँ के कदमों में बैठा हुआ था। वो हमेशा की तरह मेरी बातें बेचैनी से पहलू बदलता हुआ सुन रहा था। मैंने उस बूढ़ी औरत को देखा तो वो मुझे अजीब से इशारे कर रही थी, शायद कह रही थी कि मैं उसके बेटे से दूर रहूं। मैंने उस औरत के इशारे नजरअंदाज करके सर झटक दिया, क्योंकि जिस रोज से मैं आ रही थी ऐसा ही हो रहा था। वो औरत मुझे अपने बेटे से दूर रहने का इशारा करती और मुझे इस बात पर उलझन होती थी, क्योंकि मैं सिर्फ उस औरत की बीमारी या इलाज की बात करती थी। मैं ज्यादा फ्री नहीं होती थी। फिर न जाने क्यों वो औरत मुझे दूर रहने का कहती थी। उस वक्त भी मैं उसे नजरअंदाज करके अपनी बात करती रही और फारिग होकर उठ खड़ी हुई। उस औरत के बेटे ने मुझे हस्बे वादा एक बड़ी रकम पकड़ा दी और अपने ड्राइवर के हमरा मुझे वापस भेजने की बजाय खुद मेरे साथ चल पड़ा। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और गाड़ी में सवार हो गई। अस्पताल का वक्त तो खत्म हो चुका था। मैंने उसे कहा कि वो मुझे मेरे घर छोड़ दे। यहाँ से फारिग होकर मुझे अपने शोहर का ख्याल आया था। मैंने सोचा कि घर जाकर उसके इस्तकबाल की तैयारी कर लूंगी, मगर जब मैं घर पहुंची तो मेरा शोहर मुझसे पहले ही वहाँ मौजूद था और शदीद गुस्से में लग रहा था। मैं उन्हें देखकर हैरान हो गई। जब हमारी बात हुई थी तो उन्होंने रात तक पहुंचने का कहा था। मेरी हैरत को नजरअंदाज करके मेरे शोहर ने मेरा पर्स उठाकर देखा और जब मेरे बैग में एक अच्छी खासी रकम देखी तो उसका चेहरा सुर्ख हो गया। वो बोला कि मैंने तुम्हें सरप्राइज देने का सोचा था, इसलिए जल्दी आ गया, मगर मैं ये नहीं जानता था कि जल्दी आने पर मुझे भी सरप्राइज मिलेगा। तुम अस्पताल से निकलकर इन अंग्रेज लोगों के घर जाती हो और पैसा कमाती हो। अपने शोहर की ऐसी बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। वो मुझे इतना गलत समझ रहा था। तब मुझे पता चला कि मेरा शोहर पाकिस्तान से पहुंचते ही सीधा अस्पताल पहुंचा था। वो मुझे अचानक मिलकर सरप्राइज देना चाहता था, मगर जब वो वहां पहुंचा तो मैं उस आदमी के साथ उसके घर जा रही थी। अस्पताल में मौजूद नर्सों ने मेरे शोहर को इंतजार करने का कहा और बताया कि मैं अक्सर उस आदमी के साथ जाती हूँ और कभी कभी मुझे देर भी हो जाती है। मेरा शोहर ये सुनकर भड़क उठा था और घर चला गया। शाम को मैं घर लौटी तो मेरे बैग में इतनी बड़ी रकम देखकर मेरे शोहर ने मुझे वजाहत का मौका दिए बिना ही फौरी तलाक दे दी और मुझे वहां से चलता कर दिया। मैं बहुत परेशान हो गई थी। मैं यहाँ किसी को जानती भी नहीं थी। कुछ अरसा पहले यहाँ ब्याह कराई थी और एक अस्पताल में डॉक्टर की जॉब कर रही थी। मैं हमेशा अपने काम से काम रखती और यहाँ तो फिर लोगों की जुबान भी अलग थी, इसलिए ज्यादा लोगों से मेरी जान पहचान भी नहीं थी। शोहर के तलाक देने के बाद मैं परेशान हो गई थी। अचानक मेरी नजर दरवाजे की जानिब गई तो मैं ठिठक गई थी, क्योंकि दरवाजे पर वही आदमी मौजूद था। मेरा मोबाइल उसकी गाड़ी में रह गया था
जो वो मुझे देने आया था, और अब हैरान सा हमें देख रहा था। मैं शर्मिंदगी से रो रही थी। मैंने हमेशा अपनी इज्जत का पास रखा था और हलाल कमा रही थी, मगर मेरे शोहर ने एक तीसरे मर्द के सामने मेरी इज्जत का ख्याल किए बिना मेरे किरदार पर दाग लगाकर मुझे तलाक दे दी थी। हालांकि वो आदमी हमारी जुबान नहीं जानता था और यकीनन मेरे शोहर के अल्फाज नहीं समझ पाया होगा, मगर तासुरात तो सबको समझ आते हैं। यकदम उस आदमी ने मुझे अपने साथ चलने का कहा। मेरे पास अब वही आखिरी हल था, इसलिए मैं बिना सोचे समझे उसके साथ चली गई। रात गहरी होती जा रही थी। उस आदमी ने मुझे अपने घर ले जाकर एक कमरा रहने के लिए दे दिया था। उस आदमी की माँ ने मुझे देखा तो उसका चेहरा सुर्ख हो गया था। वो औरत मुझे बड़े अजीब से इशारे कर रही थी, मगर मैं अपने परेशानी में अपने कमरे में आ गई। मगर उस रात मुझ पर कयामत टूट पड़ी जब उस औरत ने, मेरा नाम शगुफ्ता है और मेरा ताल्लुक पाकिस्तान से है। मैं खाते पीते घराने से ताल्लुक रखती थी। हम 4 बहन भाई थे। वालिद साहब का अपना छोटा सा कारोबार था और घर में अच्छा खासा खाना पीना था। मुझे शुरू से डॉक्टर बनने का शौक था और मैं पढ़ाई में भी अच्छी थी। मेरा शौक देखते हुए घर वालों ने मेरी तालीम पर खास तवज्जो देनी शुरू कर दी। मेरी दिन रात पढ़ाई और मेहनत का नतीजा ये निकला कि जब मैंने मेडिकल का टेस्ट दिया तो पहली बार में ही इम्तिहान पास कर गई और मेडिकल की तौलबा बन गई। मैं अपने बाकी बहन भाइयों में सबसे ज़हीन थी और वाहिद मैं ही थी जो डॉक्टरी में आई थी। मेरे 2 बड़े भाई थे और एक छोटी बहन थी। भाई पढ़ लिख कर अब्बा के कारोबार में शामिल हो गए थे। वालिदैन ने उनकी अपने ही खानदान में शादी कर दी थी। छोटी बहन की भी तालीम में खासी दिलचस्पी न देखकर मेरे बाप ने अपने जानने वालों में रिश्ता कर दिया और जल्दी उसकी शादी भी कर दी। मैं पूरी मेहनत से अपनी तालीम हासिल कर रही थी। जब चंद साल बाद मेरी तालीम मुकम्मल हुई तो मुझे अपने ही शहर के सरकारी अस्पताल में नौकरी मिल गई। मुझे कामयाब देखकर मेरी दूर पार की फुफ्फो ने अपने बेटे के लिए मेरा रिश्ता मांग लिया था। उस फुफ्फो के ससुराली बहुत खाते पीते लोग थे और जमीन जायदादों वाले थे। अपने आला खानदान के गरूर में वो फुप्पो हमारे बाकी खानदान से कम ही मिलजोल रखती थी। मगर जब मुझे डॉक्टर बना देखा तो उन्हें ख्याल आ गया कि शगुफ्ता तो अपने खानदान की लड़की है और देखी भाली है। तब उन्होंने सोचा कि अपने बेटे का रिश्ता इसी घर में करना चाहिए। इतने अरसे बाद आना जाना करके रिश्ता मांग लेने पर मेरे अब्बा जी कुछ हैरान हो रहे थे। बज़ाहिर फुप्पो का घराना अच्छा था, मगर हम में से कोई भी उन्हें अच्छे से नहीं जानता था। खानदान वालों ने अब्बा को सोच विचार में गुम देखा तो मशवरा दिया कि रिश्ता कर लेना चाहिए। वो लोग अच्छे हैं और अब्बा की किस्मत अच्छी थी कि उनकी बेटी का इतने अच्छे घर से रिश्ता आ गया था। खानदान वालों के समझाने पर अब्बा ने भी हामी भर ली और यूं मेरा रिश्ता फुप्पो के बेटे के साथ हो गया। फुप्पो का बेटा लंदन में रहता था। सुनने में आया था कि उसका वहां अपना कारोबार था। रिश्ता होते ही दोनों अतराफ में शादी की तैयारियां होने लगी और बहुत धूमधाम से मैं ब्याह कर फुप्पो के घर पहुंच गई। मेरे शोहर बहुत अच्छे इंसान थे, पढ़े लिखे और सुलझे हुए भी थे। मुझे उस घराने में बहुत इज्जत दी गई। मैं जो खौफ का शिकार थी कि शायद उन सब लोगों में मेरा गुजारा ना हो, अब वो खौफ भी दूर हो गया था। शादी के कुछ ही अरसे बाद मैं शोहर के साथ लंदन आ गई। यहाँ मेरे शोहर ने एक छोटा सा घर लिया हुआ था जो मुझे लगा था कि शायद उसका अपना होगा, मगर बाद में पता चला कि वो किराए का घर था। यहाँ आकर मेरे शोहर ने मेरी नौकरी का बंदोबस्त भी कर दिया था। मेरा तालीमी रिकॉर्ड बहुत शानदार था, इसलिए मुझे यहाँ भी एक अस्पताल में नौकरी मिल गई। साथ ही मैंने यहाँ की जुबान का कोर्स करना शुरू कर दिया, जो कि मेरी जॉब के लिए बेहद जरूरी था। अमली जिंदगी में कदम रखते ही मुझ पर अपने शोहर की बहुत सी खामियां वाज़ेह होने लगी थी, जिसकी वजह से मुझे इस बात की भी समझ आ गई कि फुप्पो ने अपने ससुराली खानदान वालों को छोड़कर मुझे ही क्यों बहू बनाया था, क्योंकि मेरा शोहर लंदन में अपना पैसा बिजनेस के नाम पर डुबो चुका था और अब खाली हाथ था। मगर लंदन छोड़कर पाकिस्तान जाने को तैयार नहीं था और ना ही उन लोगों ने खानदान में किसी पर जाहिर किया कि वो किन हालात का शिकार हैं। मेरा शोहर अजीब दिमाग का बंदा था। हाथ में पैसा नहीं था, मगर उसे नौकरी करना अपनी शान के खिलाफ लगता था और हर वक्त वो बड़े बड़े कारोबारी लोगों में उठता बैठता था। उसके पास कारोबार के बहुत से मंसूबे थे। घर वाले पहले ही उसे अच्छी खासी रकम दे चुके थे और अब मजीद उसे एक भी पैसा देने को तैयार नहीं थे। फुप्पो को नजर आ रहा था कि उनका बेटा सारी जिंदगी अब बस यही ख्याली पुलाव बनाता रहेगा।
اس لیے انہوں نے کماؤ لڑکی لانے کا سوچا اور ایسی لڑکی کا انتخاب کیا جو شوہر کو کما کر کھلائے، اور وہ میں ہی ہو سکتی تھی جو کبھی سر اٹھا کر کچھ نہ کہہ سکتی تھی، ورنہ بڑے گھر کی لڑکیاں تو پہلے روز ہی ایسے نکھٹو شوہر کو لات مار کر چلی جاتی ہیں۔ میرا دل اپنے شوہر کی اس سچائی کو جان کر بہت دکھی ہوا تھا، مگر میں خاموش رہی اور محنت کرنے لگی۔ میں چاہتی تھی کہ جو شان پاکستان میں ہماری بنی ہوئی ہے وہ قائم رہے، اور یہاں میں محنت سے پیسہ اکٹھا کر کے کسی طرح اپنا گھر لے لوں۔ میرا شوہر بھی مجھے ہر وقت محنت کرنے کا کہتا تھا، کیونکہ وہ اب مجھ سے اپنے کاروبار کے لیے پیسہ لینا چاہتا تھا، جبکہ میں اپنے شوہر کو جان گئی تھی وہ صرف پیسہ اڑانا جانتا تھا۔ ویسے بھی جس مرد کو بیٹھ کر عورت کی کمائی کھانے کی لت لگ جائے وہ کبھی خود کمانے کا تکلف نہیں کرتا، اس لیے میں بھی پیسہ جمع ضرور کر رہی تھی، مگر اپنے گھر کے لیے کر رہی تھی۔ ایسے میں ایک روز ہسپتال میں اچانک ایک آدمی آ گیا۔ وہ اسی شہر کا رہنے والا تھا اور اس نے کہا کہ اسے ایک لیڈی ڈاکٹر چاہیے جو اس کے ساتھ اس کے گھر جا کر اس کی بیمار ماں کا علاج کر سکے۔ اس وقت میں ہی فارغ تھی، مگر میں کسی کے گھر جانے کے لیے تیار نہیں تھی۔ تبھی میں نے اس آدمی کو نظر انداز کر دیا، مگر جب اس نے مجھے دیکھا تو کچھ چونک سا گیا اور اچانک ہی ضد کرنے لگا کہ میں ہی اس کے گھر چلوں۔ میں انکار کر رہی تھی، مگر جب اس نے میرے سامنے پیسے رکھ کر ساتھ جانے کا کہا تو میں ایک ساتھ اتنی بڑی رقم دیکھ کر چونک گئی تھی۔ مجھے وہاں موجود ایک نرس نے بھی مشورہ دیا کہ میں گھبراؤں نہیں، اس کے ساتھ چلی جاؤں۔ اس نے کہا کہ یہاں کے لوگ فراڈ نہیں کرتے، واقعی اس کی ماں بیمار ہوگی اور اگر میرا علاج اسے پسند آیا تو وہ مجھے بے بہا پیسہ دے گا اور اپنی ماں کا صرف مجھ سے ہی علاج کروائے گا۔ میں یہ سن کر سوچ میں مبتلا ہو گئی۔ مجھے ویسے بھی پیسے چاہیے تھے اور یہ حرام کی کمائی تو ہرگز نہ تھی۔ میں ایک ڈاکٹر تھی اور مریض کو دیکھنا میرا فرض بھی تھا۔ میں فرض پورا کرتی اور پیسہ لے کر آ جاتی۔ یہ سوچ کر میں مطمئن ہوئی اور اس آدمی کے ساتھ چل پڑی۔ اس کی ماں واقعی بیمار عورت تھی، مگر زیادہ بیمار بھی نہ تھی کہ وہ آدمی ہسپتال اسے نہ لے جا سکتا، مگر ظاہر ہے صرف پیسے کی چمک تھی کہ وہ گھر بیٹھے سکون سے سب کچھ کروا رہا تھا۔ میں نے پوری ایمانداری سے اس کی ماں کا معائنہ کیا۔ اس کی ماں صرف کسی ٹینشن اور صدمے کا شکار تھی۔ میں نے اس کے لیے دوا وغیرہ لکھ دی اور مزید کوئی بھی غیر ضروری بات کیے بغیر پیسے لے کر ہسپتال واپس لوٹ آئی۔ میرا پیشہ ورانہ انداز شاید اس آدمی کو پسند آیا تھا، جس کی وجہ سے وہ ہر دوسرے دن گاڑی بھیج کر مجھے بلوا لیتا تھا۔ اس کے گھر پہنچی تو پتہ چلا کہ اس کی ماں میرے علاج کے بعد سے ٹھیک ہونے لگی ہے۔ میں خوش ہو گئی، میرا کام چل نکلا تھا۔ میں اپنا فرض پورا کرتی تھی اور فیس کے طور پر مجھے اچھی خاصی رقم مل جاتی تھی۔ بس اس آدمی کی ماں کی ایک بات مجھے کھٹکتی تھی کہ جب بھی میں اسے چیک کرنے جاتی وہ مجھے اپنے بیٹے سے دور رہنے کے اشارے کرتی تھی اور کچھ ایسے عجیب اشارے کرتی جو مجھے سمجھ ہی نہ آتے تھے۔ اس کا بیٹا اس کے قدموں میں بیٹھا رہتا۔ پہلے تو مجھے یہ اشارے عجیب لگتے، مگر پھر مجھے ناگواری کا احساس ہونے لگا تھا کہ میں ایک پیشہ ور ڈاکٹر تھی، مجھے اس کے بیٹے میں کوئی دلچسپی نہ تھی۔ ایسے میں اس کی یہ احتیاط مجھے بری لگتی تھی، مگر میں نے اسے نظر انداز کیے رکھا تھا۔ میرے پاس تیزی سے پیسہ جمع ہونے لگا تھا۔ میں پر امید تھی کہ میں بہت جلد یہاں پر اپنا گھر لے لوں گی۔ وقت کے ساتھ ساتھ مجھ پر اپنے شوہر کی ایک اور خامی اشکار ہوئی تھی۔ وہ شکی مزاج انسان تھا۔ کبھی اگر مجھے ہسپتال میں دیر ہو جاتی تو وہ انسان سو سوال کرنے لگتا، اور ایک روز مجھ سے نہایت عجیب سوال پوچھ لیا جسے سن کر میں چونک گئی تھی۔ وہ بولا کہ کیا تمہارے ہسپتال میں کوئی امیر جوان ڈاکٹر ہے؟ میرے لیے یہ سوال حیران کن تھا۔ میری نظر میں ایسا کوئی ڈاکٹر بھی نہیں تھا، نہ میں زیادہ کسی کو جانتی تھی۔ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ میرے انکار پر میرا شوہر بولا، پھر تمہیں ہسپتال میں اب دیر کیوں ہونے لگی ہے؟ میں اس بات پر دکھی ہو گئی تھی۔ وہ کیا سمجھ رہا تھا میں کسی ڈاکٹر کے چکر میں ہسپتال میں رکنے لگی ہوں؟ میری سنجیدگی پر میرے شوہر نے ہنس کر کہا کہ میں مذاق کر رہا تھا، مگر میرے دل میں اس کا یہ بیہودہ مذاق گڑ سا گیا تھا۔ شکی مرد کسی بیوی کے لیے ذہنی بیماری سے کم بھی نہیں ہوتا، اور میرے جیسی لڑکی جو خود کما کر کھائے اس سے تو مرد کا شک ویسے بھی برداشت نہیں ہو سکتا تھا۔ اگر وہ اتنا ہی غیرت مند تھا تو خود کماتا اور مجھے گھر بٹھا لیتا، مگر میں نے یہ الفاظ اپنے شوہر کو نہیں کہے تھے اور دل میں دبا گئی تھی۔ میری تربیت ہی کچھ ایسے ہوئی تھی۔ میں نے اپنے شوہر کے شک کو نظر انداز کر کے اپنی جاب پر دھیان رکھا
اور جتنا پیسہ جمع کیا تھا وہ سب اپنے پاس چھپا کر رکھنے لگی۔ میرا شوہر میری کمائی پر عیش بھی کر رہا تھا اور سال بعد پاکستان بھی جا پہنچا تھا۔ میں جو شادی کے بعد پہلی بار گھر سے اتنی دور آئی تھی، دن رات گھر والوں کی یاد میں سلگ رہی تھی، مگر پیسہ بچانے کی لالچ میں پاکستان جانے کا نہیں سوچا تھا۔ مگر میرا شوہر میری پرواہ کیے بغیر پاکستان چلا گیا تھا۔ میں خون کے گھونٹ پی کر رہ گئی تھی۔ اس روز میں حسب معمول اس عورت کو چیک کرنے چلی گئی تھی، مگر میں نہیں جانتی تھی میرے شکی شوہر نے مجھے اس آدمی کے ساتھ جاتے دیکھ کر غلط مطلب لے لیا تھا اور میرے گھر پہنچتے ہی مجھ پر بد کرداری کا الزام لگا کر مجھے طلاق دے دی۔ میں واپس اس آدمی کے ساتھ اس کے گھر پہنچ گئی، مگر وہ مجھے اپنے گھر لے جاتے ہی کمرے میں بند ہو گیا۔ پورے 4 گھنٹے تک نہ باہر نکلا اور نہ ہی کوئی بات کی۔ میں الجھی ہوئی سی باہر ڈرائنگ روم میں بیٹھی ہوئی تھی۔ 4 گھنٹوں کے بعد وہ آدمی اپنے کمرے سے باہر نکلا۔ اس نے مجھے ایک ایسی بات کہی جسے سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ پسینہ پسینہ ہو رہا تھا اور اس کی آنکھوں میں عجیب سے تاثرات تھے۔ مجھ پر اس روز انکشاف ہوا تھا کہ کیوں وہ عورت مجھے اپنے بیٹے سے دور رہنے کا اشارہ کرتی تھی۔ میں اسے ہی غلط سمجھتی رہی، جبکہ وہ تو مجھے اپنے بیٹے سے بچانا چاہتی تھی۔ اس آدمی نے مجھے ایک کمرہ دکھایا جہاں مجھے رہنے کی اجازت تھی۔ میں نے فوراً اس کمرے میں جاتے ہی دروازہ بند کر لیا۔ میرا دل خوف سے ڈر رہا تھا، مجھے بہت رونا آیا تھا۔ میں ایسی جگہ موجود تھی جہاں سے اپنے گھر بھی نہیں جا سکتی تھی۔ پوری رات میں نے رو دھو کر گزاری اور میرے دل میں ایسے سابقہ شوہر کے لیے شدید نفرت پیدا ہو رہی تھی۔ صبح ہوتے ہی میں باہر نکلی تو وہ آدمی گھر پر موجود نہیں تھا۔ میں اس کے گھر سے نکل کر اپنے سابقہ شوہر کے گھر پہنچی تو وہ بھی گھر پر نہیں تھا اور دروازے پر لاک تھا۔ میرے پاس دوسری چابی تھی جس کی وجہ سے میں گھر میں داخل ہوئی اور اپنا سامان اور پیسے سمیٹنے لگی اور ہمیشہ کے لیے وہ گھر چھوڑ دیا۔ میں واپس اسی عورت کے گھر آئی تھی۔ اب یہاں پر رہنا میری مجبوری تھی۔ میں نے اپنا سامان اس کے کمرے میں چھپا کر رکھا تھا جو مجھے رہائش کے لیے دیا گیا تھا۔ میں آج پہلی بار اس آدمی کی غیر موجودگی میں اس کی ماں کے کمرے میں پہنچ گئی۔ وہ عورت مجھے دیکھ کر چونک گئی اور خوشی سے ملی۔ وہ عورت اپنی زبان میں مجھ سے بات کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ میں اب کافی حد تک یہاں کی زبان سمجھ گئی تھی۔ میں نے اس کی ماں کو بتایا کہ میں مسلم ہوں اور میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے اور فی الحال میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ میری بات سن کر وہ عورت دکھی ہو گئی اور مجھے کہا کہ میں جب تک چاہوں اس کے گھر رہ سکتی ہوں۔ اس عورت کی بات پر مجھے اس آدمی کی رات والی بات یاد آئی تو میں نے جھجک کر اس عورت کو بتایا۔ میری بات پر اس کے چہرے پر یکدم خوف سا آ گیا تھا۔ اس کی آنکھیں نم ہو گئیں اور اس نے مجھے اپنی بیماری کی وجہ اپنے بیٹے کی اس عادت کی وجہ بتا دی۔ میں سچائی سے واقف ہو کر دنگ رہ گئی تھی۔ اس عورت نے بتایا کہ اس کی ایک بیٹی تھی جو جوان تھی اور اپنی ماں اور بھائی کی لاڈلی بیٹی تھی۔ گھر میں پیسے کی کمی نہیں تھی، مگر وہ جوان ہوئی تو اسے گناہوں کی لت پڑ گئی۔ وہ بھائی سے چھپ کر غیر مردوں سے تعلقات رکھنے لگی۔ اس کی بد کرداری حد سے بڑھ گئی تھی۔ ایک روز اس کے بھائی نے اسے یہ کام کرنے سے روکا، مگر وہ سنبھلنے کی بجائے دیدہ دلیری پر اتر آئی۔ بھائی کا بس نہیں چلتا تھا کہ وہ اسے ختم کر دے۔ اس نے بہن سے قطع تعلق کر لیا اور اسے اس کے حصے کی جائیداد دے کر گھر سے نکال دیا۔ وہ بہن دوسرے شہر جا کر بس گئی اور اپنی آزاد زندگی گزارنے لگی، جس پر بھائی اپنے فیصلے پر پچھتا کر اسے منانے کی کوشش کرنے لگا، مگر وہ اچانک غائب ہو گئی اور آج تک اس کی کوئی خبر نہیں ملی۔ اس کے غم میں وہ آدمی اور اس کی ماں صدمے میں آ گئے تھے۔ وہ عورت علاج کروانے پر راضی نہیں تھی، اس لیے اس آدمی نے ہسپتال جا کر ڈاکٹر کا پتہ کیا۔ جب اس کی نظر مجھ پر پڑی تو وہ حیران رہ گیا تھا، کیونکہ میں بالکل اس کی بہن کی ہم شکل تھی۔ جانے کیا سوچ کر اس نے مجھے اپنی ماں کے علاج کے لیے آمادہ کیا۔ میں پیسہ دیکھ کر مان گئی اور اس کے گھر چلی گئی۔ اس کی ماں نے مجھے دیکھا تو خوش ہو گئی اور مجھے اپنی بیٹی ہی ماننے لگی تھی۔ اس نے بیٹے سے یہی کہا تھا کہ میں اس کی بیٹی ہی ہوں۔ اسی خوشی میں وہ ٹھیک ہونے لگی، مگر اسے خوف تھا کہیں اس کا بیٹا مجھے پھر سے گھر سے نہ نکال دے یا پھر کبھی غصے میں مجھے اپنی بہن سمجھ کر میری جان نہ لے لے۔ اس لیے وہ عورت مجھے اپنے بیٹے سے دور رہنے کا اشارہ کرتی تھی، مگر وہ آدمی مجھے اپنی ماں کے چیک اپ کا بہانہ بنا کر گھر لے آتا تھا اور اس دن وہ مجھے اپنے گھر لے آیا
और अपने कमरे में बंद हो गया। जब वो कमरे से निकला तो उसने मुझसे यही कहा कि अगर वो खुद को कमरे में बंद ना करता तो वो शायद मेरा कत्ल कर देता। मैं उसके अल्फाज पर खौफजदा हो गई थी और उसकी बात नहीं समझ पाई थी। उसकी माँ ने मुझे बताया कि मुझे देखकर उसके बेटे को लगा था कि मैं उसकी बहन हूँ, मगर जब उसने मेरी छानबीन की तो पता चला मैं उसकी बहन की हम शक्ल हूँ और मेरा ताल्लुक पाकिस्तान से है। मगर वो फिर भी कभी कभार मुझे अपनी सगी बहन समझकर गुस्से हो जाता है। वो समझता है मैंने उन दोनों को धोखा दिया है, जिसकी वजह से उन्हें कभी कभी शक होने लगता है कि मैं अनजान बनकर उनके दरमियान रहने लगी हूँ। बूढ़ी औरत ने मुझे अपनी बेटी की तस्वीर दिखाई तो मैं हैरत से साकित हो गई। वो वाकई मेरा दूसरा रूप था। मैंने सुना था कि एक शक्ल के 7 लोग होते हैं और आज देख भी लिया था। मैंने अपने मोबाइल में मौजूद अपने बचपन, जवानी और हर उम्र की तस्वीर उन दोनों को दिखाई तो उन्हें यकीन आ गया मैं कोई और हूँ। फिर उस आदमी ने मेरे सर पर हाथ रखकर कहा कि मैं उसे माफ कर दूं और चाहे जो भी हो मैं उसके लिए उसकी बहन हूँ और जब तक चाहूँ उसके घर रह सकती हूँ। मैं जो अपने शोहर की बदफितरी का शिकार थी, गैर लोगों की इस मोहब्बत पर रो पड़ी थी। मैंने घर वालों को कॉल करके सब बता दिया था। वो सब गमजदा थे और मुझे घर बुलाने लगे थे। मैंने यहाँ पर बहुत दुख देखे थे। माँ बाप के बुलाने पर मैं वापस आ गई। 2 साल बाद मेरे वालिदैन ने मेरी दूसरी शादी कर दी और अब मैं अपने दूसरे शोहर के साथ हंसी खुशी रह रही हूँ।